हिंदुस्तान में एक जगह है जिसका नाम है चोपड़ा। बोलो क्या नाम है? और वहां एक पहलवान है, उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। वो बाकायदा अलल ऐलान चैलेंज करता है कि है कोई कुश्ती वाला, कोई पहलवान वाला जो चोपड़ा में आवे और मेरे साथ मुकाबला करे। और कहा जाता है जब वो जो चोपड़ा का पहलवान था ना, उसके अंदर जिन्नत था। बोलो कौन? अब जब भी मुकाबला हो तो वो तो साइड पे हट जा रहे, किसको आगे कर दे रहे। और जिन्नत कम वक्त बना हुआ हाथ था, हम बने हुए मिट्टी के उठा के नहीं सामने वाले को पटक देवे, सामने वाला हार जावे और वो चोपड़ा का पहलवान जीत जावे। बोलो चोपड़ा का पहलवान जिन्नत है ना दुनिया में। मैं तो पूरी जिन्नत जैसा क्यों मालूम है? क्योंकि अभी ये बैठा है ना यहाँ पे 3 मरतबा उठ के छलांग लगा के गया। पता दिल्ली वाला है। अच्छा अब्दुल रहमान, तुम्हारा नाम अब्दुल रहीम और वो बाबा अब्दुल रहमान। अल्लाह का जोड़ पैदा किया, अल्लाह इसको भी वली बना दे। आमीन। बस थोड़ी मेहनत करो और अल्लाह बना देगा इंशाअल्लाह। तो मेरी बात है जब जिन्ना नहीं पीपल गाँव में हो सकता है पीछे बैठे हुए हो, बयान से उठ के जाना था तो पकड़े रखो तो मैं जिम्मेदार नहीं। मेरे को किसी से काम लगा ना, ओ भाई मतलब तेरे बयान में इतना बड़ा मजमा काय को होता, हम कितने मौलाना को बुलाते इतना बड़ा मजमा नहीं होता, तू कल ये मजमा आता तो बड़ा मजमा था। मैंने कहा आगे इंसान आगे। मेरे को कहता है बल्कि आपको मैंने एक मरतबा बताऊँ, मैं अहमदाबाद में था ना, अहमदाबाद में मैंने 4.5 घंटे बयान किया। कितना टेंशन नहीं, अहमदाबाद में कितना घंटे बयान किया? अच्छा 4.5 घंटे बयान किया। मैं तो अपने घर पे चला गया। जब मैं घर में पहुंचा ना तो दूसरे दिन मैंने मेरे दोस्त मौलाना हबीब साहब जो मेरे भाई की तरह, मैंने उनको फोन करके कहा मौलाना कल रात को मैंने अहमदाबाद में 4.5 घंटे बयान किया। पब्लिक बोलती थी बोलता जा मैं भी बोलता था। तो मुझे कहते आपका बयान तो लोगों को बहुत पसंद आया, लेकिन एक आदमी आकर कहने लगा ये कारी अहमद नहीं बोलता, इसके अंदर का जिन्नत बोलता है। मैंने मौलाना हबीब को कहा ये बात यही पे दबा देना, मेरी बीवी को पता चला ना मेरा ससुरा लेके चला जाएगा, मेरा ससुर लेके जाएगा, मैं ऐसे कुंवारा वापस घूमता होगा। क्योंकि वो तो यही कहेगा ना मैंने इंसान से शादी कराई थी, जिन्ना के साथ थोड़ी शादी कराई थी। तो फिर मैं आपको बताऊं ये चोपड़ा का करीब में है ना, कितने किलोमीटर? 200 किलोमीटर पर ये चोपड़ा होगा। वहां पर एक पहलवान था, उसके अंदर जिन्ना था और वो जिन्ना के जरिए से लड़ता था, सबको हराता था और वो ओपन चैलेंज करता था वो चोपड़ा का पहलवान कि है कोई जो मेरे साथ मुकाबला करे। याद है कौन? हमारे सैलानी बाबा। उस वक्त इनको सैलानी बाबा नहीं कहते थे, अभी इनको कहते थे अब्दुल रहमान। बोलो क्या कहते थे? इनका असली नाम क्या है? अब्दुल रहमान। आवाज नहीं आ रही, असली नाम क्या है? चोपड़ा। अब मुकाबला शुरू हुआ, बराबर सुनना। यही सैलानी बाबा जिनको अब्दुल रहमान कहा जाता है, ये चोपड़ा है और चोपड़ा आकर वो पहलवान के साथ मुकाबला शुरू हुआ। अरे मुकाबला चलता रहा 1 घंटा 2 घंटा। आखिर में सैलानी बाबा हार गए। सैलानी बाबा हार गए। यानी क्या नाम था? अब्दुल रहमान। सैलानी तो कोई जानता नहीं था, अब्दुल रहमान नाम से हार गए। इनको बहुत अफसोस हुआ कि दिल्ली में मैं कभी हारा नहीं, दक्कन में कभी हारा नहीं, हैदराबाद में कभी हारा नहीं, बालापुर में कभी हारा नहीं, और यहाँ आकर ये चोपड़ा में आकर मैं हार गया। बहुत अफसोस हुआ। और वो सोचने भी लगे कि मेरे को जितनी कला आती है, जितनी पहलवानी आती है, जितनी कुश्ती आती है, जितना मेरे पास तजुर्बा है, कोई भी काम नहीं आया। ऐसा लगता ही नहीं था मैं इंसान के साथ लड़ता हूँ। इनको नहीं मालूम के अंदर जिन्ना थे, वो जिन्ना के साथ लड़ रहा था, इसलिए मेरी कोई कला काम नहीं आई। उस वक्त चोपड़ा में एक अल्लाह के वली थे जिनका नाम शेख खैरुद्दीन मखदूम। बोलो क्या नाम? शेख खैरुद्दीन मखदूम। ये उनके पास गए, उनके पास जाकर कहा कि मैं कभी भी कुश्ती हारा नहीं हूँ, मैं दक्कन में भी नहीं हारा, मैं दिल्ली में भी नहीं हारा, मैं हैदराबाद में भी नहीं हारा, मैं बालापुर में भी नहीं हारा, लेकिन आपके चोपड़ा का वो पहलवान है ना, उसने मुझे हरा दिया। आप तो अल्लाह के वली है, आप बताए मैं हार कैसे गया? तो शेख खैरुद्दीन मखदूम हंसने लगे, हंसकर कहने लगे वो नहीं लड़ता है। कौन लड़ता है? उसका जिन्ना करता है। तो कथन मैं करूं क्या? मुझे तो जीतना है, मुझे तो इंसान के साथ लड़ना है। एक काम कर, तू ऐलान कर दे कुश्ती का, उनको आने दे। जब आवे ना तो कह देना तेरे अंदर जो जिन्ना थे उनको शेख खैरुद्दीन मखदूम ने सलाम कहा है और कहा है कि यहाँ से चला जा। उसको सिर्फ इतना नहीं देना, जब वो आएगा चोपड़ा का पहलवान आने देना, कह देना शेख खैरुद्दीन मखदूम ने तुमको सलाम कहा है, एक जिन्ना तुमको सलाम कहा है, यहाँ
چلے جاؤ. اور وہ چوپڑا کا جوان جب آیا, پورا چوپڑا کا میدان بچاکر بھرا ہوا, وہ وہاں سے چوپڑا کا جوان آیا, یہاں سے بابا عبد الرحمن آئے. اب دونوں میں کشتی شروع ہوئی. انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا میرے شیخ خیر الدین مخدوم نے تیرے جنات کو سلام کہا ہے اور کہا کہ چلا جا. چلا گیا بچا کر چوپڑا والا, انہوں نے چوپڑا کو چوپڑی کر دیا. یوں اٹھا کر پٹکا, پھر اٹھا کر پٹکا, پھر اٹھا کر پٹکا. جناتوں کے سہارے لڑتے ہو, تم جنات کے سہارے لڑتے ہو, میں اللہ کے ولی کا دامن پکڑ کے آیا ہوں. بولو سبحان اللہ. اب سننا, یہ چوپڑا میں ان کا نام ہو گئے, جیت گئے, ہر جگہ پر فتح ہو گئی. ہندوستان کے پہلوانوں میں ان کا نام آیا سیلانی بابا کا. لیکن شیخ خیر الدین مخدوم نے کیا فرمایا, آؤ بتایا, کیا نام لکھا؟ عبد الرحمن لکھا. یہ کشتی کر کے کیا ملا تم, کیا ملا؟ انہوں نے کہا کچھ نہیں ملا, خالی میں فیمس ہو گیا, سیلیبریٹی بن گیا, میری شہرت ہو گئی, میرے کو انعام ملا, میرے کو ایوارڈ ملا, میرے کو تحفہ ملا. اس سے کیا ہوگا؟ دنیا بنی, آخرت کون بنائے گا؟ آخرت کون بنائے گا؟ کہا اللہ کون کرے گا؟ پیارے نبی کی دعوت تبلیغ کون کرے گا؟ بس ان کے دل میں بات اثر کر گئی. کہا میں سب کشتی کو چھوڑتا ہوں اور آج سے طے کرتا ہوں, رہوں گا تو آپ کی خدمت میں رہوں گا. بولو سبحان اللہ. یہ چوپڑا میں شیخ خیر الدین مخدوم کی خانقاہ میں آئے. اچھا اب سننا بڑا عجیب واقعہ, یہ شیخ خیر الدین مخدوم کی خانقاہ میں آ گئے, ان کے خانقاہ میں رہے, اللہ کرے, نماز پڑھے, روزے رکھے, زکات دے دے, حج کا ارادہ کرے, بہت کچھ. لیکن شیخ خیر الدین کو جب بھی کہے نا مجھے بیعت کر لو نا, بیعت سمجھتے ہو, اللہ کے ولی کے ہاتھ پر ہاتھ دے, بولو اللہ کے ولی کے ہاتھ پر. تو یہ جب بھی شیخ خیر الدین کو کہے آپ نے میری زندگی بدل دی, میں کہاں کشتی لڑنے والا, میں کہاں کا پہلوان, میں دکن کا رہنے والا, میں دہلی کا رہنے والا, میں حیدرآباد کا رہنے والا, میں بالاپور کا رہنے والا, یہ چوپڑا چھوٹے سے گاؤں میں آیا ہوں, آپ میرے کو ہاتھ پر بیعت کر لے. وہ شیخ خیر الدین مخدوم بہت اللہ کے ولی کہتا بیعت تو نہیں کروں گا, رہنا ہو تو رہو, جانا ہو تو چلے جاؤ. تو ایک دن یہ جو سیلانی بابا ہے بہت افسوس میں فجر کی نماز پڑھے, اپنا سارا سامان باندھا, کہا جب میرے کو اپنے ہاتھ پر بیعت تو پڑھتے نہیں ہے تو میرے کو یہاں رہ کے فائدہ کیا. یہ چپ چاپ فجر کی نماز کے بعد بغیر چائے پیے, بغیر ناشتہ کیے, اپنا سامان بولیا, بستر اٹھایا اور چوپڑا کے پہاڑوں, بولو چوپڑا کے پہاڑوں کی طرف جانے لگے. کہیں پہ ظہر کا وقت ہو گیا تو ظہر پڑھ لی, کہیں عصر کا وقت ہو گیا تو عصر پڑھ لی, کہیں مغرب کا وقت ہو مغرب پڑھ لی, اور چلتے گئے عشاء کا وقت ہو تو عشاء پڑھ لی. لیکن عشاء پڑھنے کے بعد پھر دیکھا کہ میں اتنا صبح سے چلا ہوں, کھایا پیا نہیں, بھوک لگی, کہاں پہنچا کہاں, دیکھا نہیں, گردن اٹھا کے دیکھا تو وہ ایک خانقاہ کے سامنے ہے, وہی شیخ خیر الدین مخدوم کی. اتنا چلے مگر چلے وہیں پر, تو یہ فوراً اندر گئے اور شیخ خیر الدین مخدوم کو کہا حضرت میں بہت چلا, فجر سے لے کے عشاء تک چلا, مگر میرے پاؤں نہیں پٹی کے. کہا اللہ کا فیصلہ آ گیا, میں نے تجھے مرید بھی بنا دیا, اپنا مراد بھی بنا دیا. آج سے میں نے تجھے بیعت بھی کر لیا اور تجھے چاروں سلسلوں کا خلافت بھی عطا کر دیا. بول دو نعرہ تکبیر. اس کے بعد میں پھر شیخ خیر الدین مخدوم نے کہا تم میرے مرید بھی ہو, تم میرے مراد بھی ہو, اب تم بن چکے ہو, اب جاؤ بھیتر گاؤں کے جنگلوں کی طرف جاؤ, پہاڑوں کی طرف جاؤ, ایک وقت آئے گا ہزاروں ہزار لوگ تمہارے ہاتھ پر ایمان قبول کر لیں گے. بولو سبحان اللہ. اور اسی پیپل گاؤں میں یہ قریب میں آ گئے, یہ ہو گئے سیلانی بابا, عبد الرحمن بابا. انہی کو کہا جاتا ہے مجددیہ, انہی کو کہا جاتا ہے مظہریہ, انہی کو کہا جاتا ہے نقشبندیہ, انہی کو کہا جاتا ہے نیازیہ, انہی کو کہا جاتا ہے وزیریہ. اور آج ہم خوش نصیب ہیں کہ ان کے قدموں میں ہے, اللہ ان کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے. تو کون تیار ہے اپنی اولاد کو سیلانی بابا کی طرح بنانے کے لیے؟ اس کے لیے کی محنت کرنی پڑے گی. لا الہ آواز نہیں آ رہی, لا الہ. آپ کو معلوم ہے ان کے بڑے بڑے خلیفہ, معلوم نہیں ان کے مزارات کہاں ہوں گے, میں نے بہت کتابوں میں تلاش کیا لیکن میرے کو نہیں ملا. لیکن لکھا ہے کہ ان کے مشہور خلفاء میں ایک خلیفے کا نام ہے شاہ حنیف, ایک خلیفے کا نام ہے شاہ حسن علی, ایک خلیفے کا نام ہے شاہ رومان, ایک خلیفے کا نام ہے شیخ ارمان, ایک خلیفے کا نام ہے شیخ ابراہیم. ایسے بہت سے خلفاء ہیں جو گاؤں دیہات گئے اور سب نے جا کر ایک ہی کام کیا. پورا پیپل گاؤں بولے گا لا الہ الا اللہ. خواجہ معین الدین چشتی نے بھی سبق سکھایا, میرے جوتے میں کمال نہیں. کمال کس کا ہے؟ اچھا یہ تو اجمیر جاتے ہاں یا نہیں,
कम खाजा